अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तो आइए आज के सबक की तरफ चलते हैं। गुज़िश्ता सबक में हमने वो हरूफ जो कभी पुर होते हैं कभी बारीक होते हैं, जो कभी पुर होते हैं कभी बारीक होते हैं। कुछ तो वो हैं जो हमेशा हर हाल में पुर होते हैं। वो कितने हैं हाफिज उमर साहब? कर सब वो 7 हैं। आते हैं। इस्तेला हाँ, और 7 में से हरूफ मुस्तालिया निकाल कर 29 में से बाकी रह गए 22। 3 हरूफ ऐसे हैं जो कभी पुर और बारीक होते हैं, अलिफ लाम और रा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। और ये 3 जब निकल गए तो बाकी रह गए 19, और 19 से हरूफ मद्दा को निकाल दें क्योंकि उनका तख्फीफ तरकीक के साथ कोई ताल्लुक नहीं, तो बाकी रह गए 16। अब 16 में ये 16 तो हाल में बारीक होंगे ना, लेकिन इनमें जो हरूफ मुस्तफिला हैं 22, उनमें अलिफ लाम रा ये कभी पुर होते हैं कभी बारीक। हाजी साहब जरा आप बताएंगे कि लामे इस्मुल जलाला कब पुर होता है? लामे इस्मो जलाला जब अल्लाह के लाम से पहले जबर या पेश हो तो ये लाम पुर होता है। जैसे मिसालें पढ़िए। जैसे अल्लाह, वल्लाह, रफ़अहु। या अब ये जरा आप ऊपर पूरी ये इबारत पढ़िए जरा। लामे इस्मुल जलाला रा और अलिफ के क़वाइद। लामे इस्मुल जलाला और अलिफ के क़वाइद नहीं, ये रा भी लिखे हुए है ना। लामे इस्मुल जलाला रा और अलिफ के क़वाइद। लामे इस्मुल जलाला रा और अलिफ के क़वाइद। ये खत्ते तुगरा में कायद ने लिख दिया हुआ है, कातिब ने, तो ये सब लोग नहीं पढ़ सकते, गौर से पढ़ना पड़ता है। इसे खत्ते तुगरा कहते हैं, यानी जो खूबसूरती के लिए जो बनाते हैं ना, ये तो जवाहिर पारे फन के किताबत के खूबसूरत अल्फाज लिखते हैं लटकाने के लिए, ये उसको फन तुगरा कहते हैं। ये पढ़िए नंबर लामे इस्मुल जलाला, कायदा नंबर 1। इस्मुल जलाला कायदा नंबर 1, अगर लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़बर या पेश हो तो ये लाम मुफ़ख्खम पढ़ा जाएगा। मिसालें रफ़अहुल्लाहु वल्लाहु। हाँ, ये कायदा नंबर 1 था। कायदा नंबर 2 पढ़िए लाम का। कायदा नंबर 2, अगर लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़ेर हो तो ये लाम मुरक्कक पढ़ा जाएगा। मिसाल इसकी लिल्लाही। जी राजा साहब आप पढ़िए कायदा नंबर 2। जी बिस्मिल्लाह। कायदा नंबर 2, अगर लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़ेर हो तो ये लाम मुरक्कक पढ़ा जाएगा। मिसालें लिल्लाह। जी, जब आपने शुरू में पढ़ा है ना, अगर लफ्ज़ अल्लाह, इसको पुर करें ना, अल्लाह, अगर लफ्ज़ अल्लाह से पहले ज़ेर हो, लेकिन क्योंकि उसके पहले ज़बर आ गई है ना। चलिए आगे हाफिज उमर आप रा के कायदे पढ़ने दीजिए, रा के कवायद। रा इन हालतों में पुर पड़ी जाएगी। हाँ, अब ये आपने नंबर के हिसाब से चलना है। ये नंबर गोल दायरा जो है ना, नंबर दें आप खुद। नंबर 1, जब रा पर जबर और पेश हो, मसलन रब्बुका रुबमा। अच्छा, अब ये कायदा नंबर 1 हो गया। रब्बाका, रब्बुका दोनों तरह आता है, रब्बाका भी है रब्बुका भी है, और रुबमा। जी, ये पुर होने के जो है ना किस्में, पुर होने की किस्में। किस्म नंबर 2 पढ़िए आगे। नंबर 2, जब रा साकिन हो और इससे पहले हर्फ पर जबर या पेश हो, जैसे आओ सला युरज़क़ूना। समझ आ गई ना? या रा खुद देखे ना, इस तरह 2 बंदे जो कहीं गए हुए हों
اور کوئی چیز لیں تو ایک کے پاس جب پیسے نہیں ہوں گے تو وہ کہے گا یار دینا ذرا تو، ٹھیک ہے نا. اب یہاں پر را نے دیکھنا ہے کہ میں نے پر ہونا ہے اور میرے پاس وہ چیز نہیں ہے پر یا بریک ہونے کی، تو وہ اپنے سے پہلے والا حرف جو ہے نا اس سے دیکھ لے گی کہ اس کے اوپر کیا ہے، اس کے مطابق یہ بریک یا پر ہو جائے گی. نمبر 3 آئیے جی، را کے پر ہونے کی تیسری قسم. نمبر 3، جب را ساکن سے پہلے زیر عارضی ہو اصلی نہ ہو، مثلاً اب یہاں پہ ٹھہریے، یہ لفظ ہے آگے ارجعی، زیر عارضی کا کیسے پتہ چلتا ہے؟ دیکھیے یہ ارجعی کو اگر یہ سورہ فجر ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ ترجعی، کیسے جی پڑھتے ہیں آپ؟ عمر پڑھو حضرت. ماشاءاللہ. یا ایتھا النفس المطمئنہ ترجعی الی تو راہ پور کرنا. اچھا اب یہ حمزہ نہیں پڑھا گیا، ٹھیک ہے نا، جی حمزہ نہیں نہ پڑھا گیا، مطمئنہ ترجعی پڑھ دیا نا. تو یہ حمزہ جو ہے یہ حمزہ عارضی ہے، یہ حمزہ. تو جب حمزہ عارضی ہے تو وہ زیر بھی تو پھر عارضی ہوگی نا. جی بالکل ٹھیک ہے نا. صحیح. جب حمزہ عارضی ہے تو زیر، یہ تو نہیں ہو سکتا ہے کہ قاری صاحب خود تو نہ جائیں اور ان کا جو وہ ٹوپی شریف ہے وہ پہلے آگے پہنچ جائے، یہ تو نہیں ہو سکتا نا. ٹوپی تو ان کے سر پہ ہی ہوگی نا. جب قاری صاحب نہیں گئے تو ٹوپی بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. جب الف نہیں ہے تو زیر بھی نہیں ہے. تو جو کبھی ہو کبھی نہ ہو وہ زیر عارضی ہوتی ہے. تو جو زیر را سے پہلے اگر زیر عارضی آ جائے نا تو پھر اس را کے زیر عارضی کے باوجود بھی ہے تو زیر، چونکہ وہ اصلی نہیں ہے لہذا را کو پر پڑا جائے گا. ٹھیک ہے. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ را ساکن سے پہلے جو زیر ہو وہ اس وقت اثر اس کا ہوگا جب زیر اصلی ہوگی. ٹھیک ہے. زیر اصلی وہ ہوتی ہے جو وصل میں بھی پڑھی جاتی ہے، وقف میں بھی پڑھی جاتی ہے. سمجھ آ گئی ہے حفظ عمر؟ جی بالکل. پڑھیے پھر یہ نمبر 3. جب را ساکن سے پہلے زیر عارضی ہو اصلی نہ ہو، مثلاً ارجعی، پور کرے نا، ارجعی، ارجعی، ایرو را کو ادائیگی میں زبان کو ڈھیلا چھوڑیں. ارجعی. ارجعی. چلو نمبر 4 پڑھو آگے. نمبر 4، جب را ساکن سے پہلے را جی پور جب کریں، را را کے اوپر محنت کریں ذرا، آپ کی را پور نہیں ہوتی. جی. جب را ساکن سے پہلے زیر دوسرے لفظ میں ہو، مثلاً امر تابو. امیر تابو، حافظ صاحب ہیں آپ، غور سے پڑھیں، کیا پڑھ رہے ہو؟ جی امر تابو. اچھا یہ لفظ تھا ام ارتابو، ام اور لفظ ہے، ارتابو اور لفظ ہے. یہ آگے چال کے آپ کو پتا چلے گا کہ جب حمزہ نہیں پڑا تو یہ میم کے نیچے زیر کیسے آ گئی، یہ آگے جا کے آئے گا. چونکہ یہ 2 لفظ ہیں، را ساکن ہے، اس سے پہلے جو زیر ہے اس کے اپنے لفظ میں نہیں ہے، پہلے والے لفظ کے نیچے ہے. تو اسے کہتے ہیں زیر دوسرے لفظ میں، یعنی پہلے والا جو دوسرا لفظ ہے اس میں دیکھنا، ارتابو تو پہلا ہو گیا نا اور ام دوسرا ہو گیا. سمجھ آ گئی نا؟ جی. اسی طرح رب ارجعون اور قرآن میں مثال ہے، ربی علیحدہ ہے اور ارجعون علیحدہ ہے. جب ملا کے پڑھیں گے رب ارجعون، یہ بھی دوسرا لفظ ہے. تو دوسرے لفظ میں جب را ساکن سے پہلے زیر ہو تو پھر اس زیر کی وجہ سے را کو باریک نہیں پڑھیں گے، را کو پر پڑھ لیں گے. ٹھیک ہے. یہ 2 کل میں نے آپ کو جب پڑھایا تھا تو یہ 2 جو اصول ہیں یہ نہیں تھے اس کے اندر، آج یہ اس کو ایڈ کیا ہے ان کے اندر. آپ دوبارہ پڑھیں. یہ نمبر 3 را ساکن سے پہلے نمبر 4 ہے سر. اوپر نمبر والا، 4 اوپر والا، سب سے اوپر والا. نمبر 3، جب را ساکن سے پہلے زیر عارضی ہو اصلی نہ ہو، مثلاً
इरजिई। हाँ, रा बारीक हो, पुर होगी, बारीक नहीं होगी, क्योंकि ये पुर होने के कायदे हम पढ़ रहे हैं। आगे नंबर 4 पढ़िए। नंबर 4, रा साकिन से पहले जेर दूसरे लफ्ज में हो, मसलन आमिर ताबू, आमिर, आमिर ताबू। चलो आगे पढ़िए नंबर 5। नंबर 5, ये कल आपको जब पढ़ाया था। रा साकिन, जी, जब रा साकिन के बाद इसी लफ्ज में हरूफे इस्तेला हो, हरफे मसलन इस्तेला हो, जब एक हो ना, जी, हरफे इस्तेला हो, मसलन तो सौद, मेरो, फिर भी रा पुर होगी, मेरो सौद। बोलिए। मिर्सौद। जी नंबर 6, जी, जब वक़्फ़ की वजह से वक्फ, रा वक्फ साकिन की हो, वजह से, जब वक़्फ़ की वजह से रा साकिन हो जाए और मा क़बल पहले साकिन हो, तो फिर इससे पहले तीसरे हर्फ पर अगर ज़बर या पेश हो, जैसे वल फज्री, वल ज़बूर, फज्र, वल फज्र, ज़बूर। ठीक है। अच्छा, ये 6 हो गए। ये 7वां भी आपको मैंने आपको पढ़ाया नहीं है, लेकिन ये याद कर लें आप। जब रा मुरामा पर, जब रा मुरामा पर, हाँ, रा के ऊपर वक्फ रौम के साथ करें। ये वक्फ के बयान में आपको पढ़ाया जाएगा। अच्छा, ये वक्फ का नाम है। अच्छा, वक्फ, जी, वक्फ मुरामा, रौम, जब रौम के साथ रा पर वक्फ किया जाए तो वो पेश पर होता है। अच्छा, तो इसे रहते जी, हैं रा मुरामा, पेश वाली रा, जिसके ऊपर पेश के साथ वक्फ, पेश के ऊपर जब वक्फ किया है रौम के साथ, तो उस रा को रा मुरामा कहते हैं, तो वो भी पुर होती है। बोलो, जब रा, जब रा मुरामा पर वक्फ जमा के साथ हो, मसलन मुज़दजर, मुज़दजर, मुज़दजर क्या करना, आखिर में होंठों को गोल कर देते हैं। मुज़दजर, होंठों को गोल करके बताते हैं मुज़दजर। यहाँ पेश है। अच्छा, अब ये 7 किस्में हो गई। आप जरा आजी साहब आप 7 पढ़िए, हाफिज उमर राजा साहब जरा गौर रखें इनके ऊपर, इसी तरह मैंने कल सुनना है। रा, अच्छा पढ़िए, रा इन हाल तुम्हें पुर पड़ी जाएगी। पढ़िए रा, रा, नंबर 1। जी, नंबर 1, जब रा पर जबर और पेश हो, मसलन रब्बू का रुबमा। नंबर 2, जब रा साकिन हो और इस से पहले हर्फ पर जबर या पेश हो, जैसे अरसला युरज़क़ून। जी जी नंबर 3, जी, जब रा साकिन से पहले जेर आरजी हो, असली ना हो, मसलन इरजिई, इरजिई, इरजिई। जी, नंबर 4, जब रा साकिन से पहले जेर दूसरे लफ्ज में हो, मसलन मिरताबू। जी, आगे आगे नंबर 5। नंबर 5, जब रा साकिन के बाद इसी लफ्ज में हरफे इस्तेला हो, मसलन मिरसादुन। जी, जब वक्फ की वजह, नंबर 6। नंबर 6, जब वक्फ की वजह से रा साकिन हो जाए और मा कबल पहले साकिन हो, तो फिर इससे पहले तीसरे हरफ पर अगर जबर या पेश हो, जैसे वल फज्र, ज़बूर। देखो, वल फजरी था ना, हम यहाँ पे ठहर गए। फजर, जीम पहले ही साकिन है, रा हमने खुद साकिन कर दी, तो अब रा भी साकिन, जीम भी साकिन, तो तीसरा फा है। फा के ऊपर जबर है, हम पुर पढ़ेंगे। जबूर, हम ठहर गए। वलक़द कतबना फिज़ ज़बूरी है, वलक़द कतबना फिज़ ज़बूरी, हम ठहर गए। कतबना फिज़ ज़बूर, रा हमने खुद साकिन की, वाव पहले साकिन थी, बा के ऊपर पेश की वजह से हमने पुर पढ़ा। ठीक है जी, आगे पढ़िए नंबर 7। नंबर 7, जब रा मुरामा पर वक्फ जम्मा के साथ हो, मसलन
मुज़दजर, मुज़दजर, मुज़दजर। ठीक है। हाफिज उमर समझ आई ये बात की आपको भाई? जी कर सर। ये 7 किस्में हैं, जो 7 कायदे हैं, यानी रा के पुर होने की कितनी शक्लें बनी? 7। जी ये राजा साहब समझाई है जी किबला आप तो जी वो किस तरह? मैं अभी आपको वैसे जल्दी जल्दी करके बता देता हूँ ताकि आप भी इसी तरह बताएं। जब रा पर जबर और पेश हो, नंबर 1। नंबर 2, रा साकिन हो, उससे पहले वाले हर्फ पर जबर और पेश हो, नंबर 2 हो गया। नंबर 3, रा साकिन से पहले जेर आरजी हो, नंबर 4, रा साकिन से पहले जेर दूसरे लफ्ज में हो, नंबर 5, रा साकिन के बाद उसी हरफ में हरफे उसी लफ्ज में हरफे इस्तेला हो, नंबर 6, रा साकिन हो गई वक्फ की वजह से, उससे पहला वाला हर्फ पहले ही साकिन था, तो फिर उससे पहले वाले हर्फ को देखो, वहां पर जबर और पेश हो तो रापुर। नंबर 7, जब रा पर वक्फ रोम के साथ किया जाए तो उस वक्त भी रापुर होगी, क्योंकि रोम वक्फ में रोम पेश होता है और पेश की वजह से रापुर पड़ी जाएगी। ये समझ आ गई है जी बात की? जी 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 अब आइए आपको बारीक होने के कायदे भी बता देते हैं। ये आ गया मदरजा ज़ैल सूरत में रा बारीक होगी। हाइसा पढ़िए जरा। मदरजा झैल सूरतों में रा बारीक होगी। नंबर 1, जब वो याद हो जाएंगे ना तो ये आसान है जी। नंबर 1, जब रा के नीचे जेर हो, मसलन रिजालुन। जी। नंबर 2, जब रा साकिन हो, इससे पहले जेर असली इसी लफ्ज में हो। हाँ, इसमें सारी वो बातें आ गई। जेर असली भी हो, वो जेर आरजी निकल गई, उसी लफ्ज में हो यानी दूसरे लफ्ज में ना हो, और उसके बाद हरफे इस्तेला भी ना हो, क्योंकि ये तीनों सूरतें हैं कि अगर जेर असली ना होगी तो रापुर होगी, जेर उसी लफ्ज में ना होगी तो भी रापुर होगी, और रा के बाद हरफे इस्तेला हो तो भी रापुर होगी। तो ये तीनों शर्तें जब होंगी कि रा की जेर असली हो आरजी ना हो, रा से पहले जेर उसी लफ्ज में हो दूसरे में ना हो, रा के बाद हरफे इस्तेला भी ना हो, तो फिर रा से पहले वाली जेर जो है ना फिर उसका इतबार किया जाए। हाफिज उमर समझाइए बात की? जी कर सर। जी जब हादसा पढ़िए। नंबर 3, जब रा साकिन हो और इससे पहले साकिन या हो, जैसे हाँ, जब रा साकिन से पहले जेर हो तो आप रा को बारीक पढ़ते हैं, लेकिन अगर जेर की बजाय या साकिन आ जाए तो वो तो 2 जेरों के बराबर होगी। समझ आ गई ना बात की? तो जब जेर की वजह से रा को बारीक पढ़ते हो तो एक जेर आधी या होती है, तो जब पूरी यानी पूरी या पहले आ जाए 2 जेरों के बराबर जो है, तो फिर तो रा ने बारीक होना ही होना है, जैसे गैर। समझ आ गई बात की? जी, जी आगे चलिए सब। नंबर 4, जब वक्फ की वजह से रा साकिन हो और इससे पहले वाला हर्फ भी साकिन हो और इससे पहले वाले हर्फ के नीचे जेर हो, जैसे हिज्र। जी जी, रा मुरामा पर वक्फ जेर के साथ किया जाए। ये नंबर 5, ये जब रा मुरामा पर वक्फ जेर के साथ किया जाए, जैसे वल अस्र। जी राजा साहब जरा आप पढ़िए। नंबर 1, जब रा के नीचे जेर हो। जी बिस्मिल्लाह। जब रा के नीचे जेर हो, नंबर 1, जब रा के नीचे जेर हो, मसलन रिजालुन। नंबर 2, जब साकिन हो, इससे पहले जेर असली इसी लफ्ज में हो और उसके बाद हरफ इस्तिला भी ना हो, मसलन तुम जिरहुम। नंबर 3, जब रा साकिन हो और उससे पहले साकिन या हो, जैसे गैर। फिर तीसरे लफ्ज को नहीं देखेंगे, इसलिए कि अब या का एतबार करेंगे, गैर में या का एतबार करेंगे। अच्छा, गैन को नहीं फिर देखेंगे। जी नंबर 4, जब वक्फ की वजह से रा साकिन हो और इससे पहले वाला हर्फ भी साकिन हो और इससे पहले वाले हर्फ के नीचे जेर हो, जैसे हिज्र। हिज्र, हिज्र मजहूल होता है। हिज्र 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 हिज्र
جی آگے نمبر 5. جب را مرامہ پر وقف زیر کے ساتھ کیا جائے. وقف نہیں کہنا، وقف. وقف وقف جب را مرامہ پر وقف زیر کے ساتھ کیا جائے جیسے والعصر. جس طرح دیکھیں انگلش میں تلفظ ہوتا ہے نا، مثلا جی آپ گڈ کہتے ہیں، ہمارے پنجاب میں کہتے ہیں گڈ، سمجھے نا. اسی طرح اردو میں بھی، عربی میں بھی جو حروف ہیں ان کا اپنا ایک تلفظ ہے، وقف نہیں، وقف. جب رام ورام. اسی طرح حفظ، حفظ نہیں، حفظ. جب رام رامہ پر وقف زیر کے ساتھ کیا جائے، بولیے. جب رام رامہ پر وقف زیر کے ساتھ کیا جائے جیسے والعصر. عصر. عصر. ہاں جی حافظ عمر آپ بھی پڑھ لیجیے 5 حالتیں جو ہیں. جی نمبر 1 جب را کے نیچے زیر ہو، مثلا رجال. نمبر 2 جب را ساکن ہو، اس سے پہلے زیر اصلی اسی لفظ میں ہو اور اس کے بعد حرف استعلا بھی نہ ہو، مثلا تنذرہم. جی. نمبر 3 جب را ساکن ہو اور اس سے پہلے ساکن یا ہو، جیسے غیر. جی. نمبر 4 جب وقف کی وجہ سے را ساکن ہو اور اس سے پہلے والا حرف بھی ساکن ہو اور اس سے پہلے والے حرف کے نیچے زیر ہو، جیسے حجر. نمبر 5 جب را مرامہ پر وقف زیر کے ساتھ کیا جائے جیسے والعصر. اب پر ہونے کی میں نے آپ کو 7 حالتیں بتائی ہیں اور باریک ہونے کی ہم نے آپ کو 5 بتائی ہیں، ٹھیک ہے نا. اب آئیے ہم ذرا اس نقشے میں جو ہم نے پڑھے ہیں 3 حروف کے متعلق، اس کی ذرا دوبارہ پریکٹس کر لیں. مدرجہ ذیل آیات میں حروف مفخم اور مرقق کی نشاندہی کیجیے. وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ. حافظ عمر بتاؤ، یہ پہلی آیت جو ہے اس میں لفظ اللہ بھی ہے، را بھی ہے، ٹھیک ہے نا. ان میں کون کون سا باریک ہے، کون کون سا پر ہے؟ وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ میں یہ لام پر ہے کہ باریک ہے؟ صاحب یہ باریک ہے. کیوں باریک ہے؟ کیونکہ اس سے پہلے زیر آ گئی ہے. ولی رسول ہی میں را باریک ہے کہ پر ہے؟ وہ پر ہے، اس لیے کہ اس را کے اوپر زبر آ گئی ہے. ٹھیک ہے. ان الابرار یشربون من کأس کان مزاجها کافورا. سورہ انسان سورہ دہر کو بولتے ہیں. اچھا، ان الابرار، یہاں پر را بھی ہے، الف بھی ہے. یشربون پھر را آ گئی. من کأس کانا، یہ الف آ گیا. مزاجها الف آ گیا. کا الف آ گیا. فورا را آ گئی. یہ بتائیے پڑھ کر کے ان میں باریک کون سا ہے، پر کون سا ہے؟ پہلے ان الابرار میں دیکھیں. جی قاری صاحب، ابرار کا پہلا را بھی پر ہے اور دوسرا را بھی پر ہے. پہلے درمیان میں جو الف ہے وہ کیا ہے؟ وہ حمزہ ہے. ابرار، حمزہ نہیں، ابرار. اچھا، را وہ کے درمیان دونوں میں را جو کے ہے. درمیان جو الف ہے جی ٹھیک ہے. یہ پر ہے کہ وہ باریک ہے؟ حکمت ہے. ہاں یہ پر ہے قاری صاحب. کیوں پر ہے؟ کیونکہ اس سے پہلے زبر ہے. نہیں، وہ تو الف ہونے کی دلالت نا. حاجی صاحب آپ بتائیں کیوں پر ہے؟ جی نہیں پورا ہے، یہ باریک ہے. نہیں، پر ہے اس لیے کہ پر حرف کے بعد آ رہا ہے. جی جی را بالکل. پر ہے نا. مفخمہ کے بعد اب را زبر الف را. آپ کو بتایا تھا نا کہ الف ما قبل کے تابع ہوتا ہے، تو را پر ہوگی تو الف بھی پر ہو گیا. ماشاءاللہ. ہاں بھی عمر سمجھائیے بات کی. جی بالکل. جی جی. آگے چلیے. یشربون میں یشربون میں جو را ہے وہ پورا ہے.
आगे मिजाजुहा में जो अलिफ है, मिजा में जो अलिफ है, एक मिजा है एक जुहा है, जी ठीक है ये दोनों बरीक हैं, सब पुर हैं, क्या हैं? जी कर सब अलिफ दोनों बारीक हैं, का ना फूरा तो का इससे जो अलिफ है, का और रा का दो अलिफ हैं, ना तो इन उससे दोनों पहले इस्तिअला है ना उससे पहले इस्तिअला है, लिहाजा दोनों बारीक हैं। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इस्तिला का क्या तल्लक है यहाँ पे? भाई अलिफ हरफे बरीक हरफ के बाद आ रहा है का, तो बरीक सॉरी है। पुर कहना था कर सब, पुर कहना था, बारीक। पुर तो है ही नहीं है, का हरफ जी बरीक है जी जी मैं भी कर सब वही कह रहा हूँ ना। हरफे इस्तिला क्यों बोले हो यहाँ पे? जी, वो आप ये गलती लगी, कहें कि पुर कहना उससे था, आप ये बोलें कि उससे पहले बरीक हरफ है, बारीक अच्छा, हरफ है जी। और जी बिल्कुल फूरा में ये अलिफ तो बारीक नहीं है। जी, अच्छा ये बारीक ये बारीक है। नहीं कर सब, इससे पहले रा आ गया पुर। हाँ पूरा हर्फ आ गया, जी ठीक है। आइए आगे, रसूलुम बोलो, आयत पढ़ो। रसूलुम मिनल्लाहि यत्लू सुहुफम मुतहहरा, बोलो ना। रसूलुम मिनल्लाहि यत्लू सुहुफम मुतहहरा। रसूलुम मिनल्लाह में रा भी है, अलिफ भी है, और अल्लाह के ऊपर खड़ी जबर जो है वो भी है, मिनल्लाही। तो ये रसूलुन की रा कैसी है, अल्लाह का लाम कैसा है, और अल्लाह के ऊपर जो खड़ा जबर है ये कैसा है? बारीक है, जी पुर है? रसूलुम की जो पहली रा है ये पुर है, जी। मिनल्लाहि लाम जो है वो पुर है, और यत्लू सुहुफम लाम पुर मुतहहरा। क्यों है? लाम से पहले तो मीम के नीचे जेर है। कर सब मीम के नीचे जेर है लेकिन नून के ऊपर तो जबर है हाँ आगे। हाँ हाँ हाँ, का आप कहें कि यहाँ मीम का एतबार नहीं है, अल्लाह के पहले नून के ऊपर जबर का एतबार है, जी ठीक है। आगे जी जी, मुतहहरा की रा, मुतहहरा की रा भी जो पुर है, क्योंकि भाई उसके साहब आप खुद बताएं। उसके ऊपर वमा उमिरू इल्ला लियअबुदुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, इसमें अलिफ भी है, वमा उमिरू में रा भी है, इल्ला में फिर अलिफ है, लियअबुदुल्लाह में अल्लाह का लाम है। ये बताएं तीनों के मतलब क्या हुक्म है? जी वमा का अलिफ जो है वो बारीक है, जी। और वमा उमीरू ये भी हमजा बारीक है। हमजे की तो बात ही नहीं है, हमजे के पुर होने की बात ही नहीं। उमिरू की रा की बात करो। उमीरू वा पुर है, आगे इल्ला की अलिफ, ये भी बारीक है जी। लियअबुदुल्लाह में लाम इस्मुल जलाला, ये पुर है। ठीक है, ठीक है जी। ये यहाँ इन्होंने इसका जवाब ये लिख दिया है, ठीक है। लाम इस्मुल जलाला इसका हुक्म लिल्लाह वल्लाह, लाम इसका हुक्म तरकीक है, क्योंकि इसमें पहले ये वलिल्लाह ही है। अच्छा, वली रसूल ही, रा मफ्तूहा है, इसमें तफहीम होगी। अल अबरारा, राम खम के बाद अलिफ मद्दा है, इसमें तफहीम होगी। काना, काना के बाद अलिफ मद्दा है, इसमें भी तरकीक होगी। यानी काना में अलिफ जो है ना बारीक है, ये काफ के बाद। मिनल्लाह में लाम इस्मुल जलाला से पहले जबर है, इसलिए इसमें तफहीम होगी। लियअबुदुल्लाह, इसके हुक्म भी तफहीम है, इसलिए कि इससे पहले पेश है। लामे इस्मुल जलाला और वो अलिफ जो मद्दा जो माक़बल के ताबे होता है। चलो, या कहा कि आगे जरा निकालनी है आपने खुद ही, ठीक है जी। अल्हम्दुलिल्लाह। आइए अब हम आज का हदर पढ़ते हैं और मश्क करते हैं।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. ہاں جی، والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقویم. حافظ صاحب آپ بتائیے ان آیتوں میں جو میں نے ابھی پڑھی ہیں 4 آیتیں، ان میں کون سی راہ پر ہے، کون سی باریک ہے؟ حاجی صاحب آپ بتائیے اس میں لفظ اللہ نہیں، یہ الف کون سا پر ہے، کون سا باریک ہے؟ راجہ صاحب آپ نے بتانا ہے اس میں لفظ اللہ کہاں پر ہے، کہاں باریک ہے؟ حفصہ پہلے آپ بتائیں. جی، وطوری سینین، اس کی جو راہ ہے یہ باریک ہے. ٹھیک ہے، اور راہ نہیں ہے. جی، اور راہ نہیں ہے نا. حاجی صاحب آپ جی بتائیں اس میں کون سا الف جو ہے پر ہے یا باریک ہے؟ امین کا وہ تو حمزہ ہے حاجی صاحب، امین کا الف تو نہیں ہے، وہ تو حمزہ ہے. الف وہ ہوتا ہے جس سے پہلے زبر ہو تلفظ میں یا کتابت میں. وہذا، ہا زبر الف ہا یا ہا کھڑا زبر ہا. امین کو آپ کیسے الف کہہ رہے ہیں؟ کمال ہو گئی ہے. نہیں ذہن شریف میں آئی بات. حمزہ وہذا یہ باریک ہے جی الف. اور آگے چلیں اگلی آیت میں لقد خلقنا الانسان. خلقنا الانسان یہ بھی باریک ہے. فی جیسا آپ بتائیں اس میں کتنے اللہ کے نام جو ہیں وہ پر ہیں یا باریک ہیں؟ اللہ کا نام کہ میں اس میں ایک بھی نہیں ہے. چلو ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا. میں کولوں نہ اپنے پاس سے نہ کوئی ڈال لینا بھائی. اچھا جی آگے. ثم رددناه اسفل سافلين الا الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غير ممنون. وہ تینوں آپ کے راجہ صاحب لفظ اللہ کو دیکھیں گے اور حافظ صاحب را کو دیکھیں گے، حاجی صاحب الف کو دیکھیں گے. جی حافظ صاحب پہلے آپ بتائیں. جی قاری صاحب، پہلی جو راہ ہے یہ پر ہے. جی اس سے آگے چلیں. آگے جو آج رن کی راہ ہے یہ بھی پر ہے. جی اور غیروں کی جو راہ ہے یہ بھی پر ہے. اگر یہاں پر غیر پر ٹھہر جائیں تو پھر یہ باریک ہوگی کیونکہ اس سے پہلے یا ہے. ہاں شاباش. آج صاحب آپ بتائیں جی اب الف. ثم رددناه اسفل سافلین، سین کا الف باریک ہے. جی الذین آمنوا، آمنوا کا الف باریک ہے. وعاملوا الصالحات، ہا کا الف پر ہے. فلہم اجر غیر ہا کا بھی پر ہے، باریک ہے. صالحات. راجہ صاحب آپ کا مطلب کا لفظ ہے اس میں؟ نہیں ہے، اس میں جلال نہیں ہے. جی ماشاء اللہ، ٹھیک ہے آ جائے گا. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. جی آپ صاحب بتائیں اس میں کون سی راہ باریک یا پر ہے؟ سب نہیں ہے راہ. جی حاج صاحب بتائیں الف کون سا پر یا باریک ہے؟ اس میں کوئی بھی پر نہیں ہے جی. فما کا پر نہیں ہے؟ نہیں، فما کا پر ہے کہ باریک ہے؟ یہ خود حرف باریک نہیں ہے قاری صاحب، میم جو ہے. تو الف باریک ہوا نا پھر. میں یہی کہہ رہا ہوں جی اس میں پر کوئی نہیں ہے نا. نہیں، علیہ اللہ کا جو لام کے اوپر الف ہے وہ پر ہے. جی علیہ اللہ
لام کھڑا زبر لا پر ہے. یہ تو زبیر صاحب نے بتانا تھا نا جی. وہ انہوں نے لام بتانی ہے. نام واہ واہ واہ. نام اللہ کے اوپر کھڑا زبر ہے نا وہ الف ہے اتنا نا. مطلب ہے. لام بتانی تھی زبیر صاحب نے. جی جی زبیر صاحب آپ بتائیں گے. اس میں اللہ کا لام جو ہے اسم جلال اللہ کا پورا ہے. ٹھیک ہے. اللہ بحکم الحاکمین. ہاں کیمی. چلو حفص صاحب جی پڑھیے آپ. حضر پڑھیے آپ صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. راجہ صاحب آپ پڑھیے سورۃ التین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والتین والزیتون وطور سینین هذا البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم ثم رددناه أسفل السافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. جی صاحب آپ پڑھیے. حاجی غضنفر علی صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. وہ تو کی تھا کو پر کریں اور بلا دل کے دال کی زیر کو باریک کریں. وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. آئیے اب مشق کی طرف چلتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والتین والزیتون وطور سینین وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. جی حافظ عمر پڑھیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم اللہ الرحمن الرحیم تون وطور سینین وهذا البلد الأمین لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. یہ دوبارہ آواز اٹھا کر پڑھیں إلا الذين آمنوا. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. اجرن کی را آپ سے پر نہیں ہوئی، پھر پڑھیے. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. غیرو یہ بھی پر نہیں ہوئی، غیرو رو رو. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. صدق اللہ العظیم. مکمل ہوا انشاءاللہ العزیز. کل دوبارہ نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. کل تک کے لیے فقیر محمد مسعودی کو اجازت دیجیے اور ساتھ دعا کیجیے اللہ ہم سب آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ایمان کی سلامتی صحت و تندرستی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی حشاش بشاش رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.